अभी आपको बताएं कि इमरान खान की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। अपडेट कर रहे हैं आपको इस हवाले से। इमरान खान की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग है। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। अहम खबर से आपको इस वक्त आगाह कर रहे हैं। इमरान खान की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान इमरान खान की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग है और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। उस ऑडियो लीक में क्या तमाम तर तफसीलात है, आइए आपको सुनवाते हैं। बल्कि वहाँ तो हमारा मसला पड़ गया क्योंकि कोई उनकी बहनें भी साथ थीं, तो हमारी बल्कि अच्छी खासी वहाँ पे मसला पड़ गया था। अच्छा। तो वो जी वहाँ काफी सारा इशू खड़ा हो गया था। मैं हैरान रह गई थी। फिर मैंने ज्यादा मुनासिब समझा ही नहीं कि मैं उन लोगों से ज्यादा बहनों से बात करूं। बस मैंने खान साहब को कह दिया कि जी मेरे तो सारे केसेस वही करेंगे और आपके जितने अब होंगे जो मैं नहीं समझूंगी कि अब ये लेट हो रहा है तो वो मैं उन्हीं को दूंगी। चले वो कहती हैं कि मेरे साथ इसने बदतमीजी की है। मैंने वो असल में हुआ उन्होंने कहा कि जी उसने हमारे से इतनी बदतमीजी की है कि हम सोच नहीं सकते थे कि किसी की हिम्मत हो इतनी। तो मैंने उनको आगे से ये कहा, मैंने कहा इनको क्या जरूरत थी कि ये तीनों उठ के उनके ऑफिस चली जाएं। मैंने कहा ये कौन होती है पूछने वाली। कहती नहीं हम पूछने गए थे कि आपने ये वाली जहर वाली लाइन क्यों लिखी है। वो जिस तरीके से बोल रही थी, मैंने कहा आप इस तरीके से मत बोलें। तो वो जी काफी बोली, बहुत ज्यादा बोली। तो मैंने खान साहब को कहा जी नहीं बस मेरे वकील वही हैं। तो मैं फिर उठ के आ गई। वो पता नहीं उनको क्या प्रॉब्लम है। वो कहती हमने जाना नहीं था, हमें उनकी खोसा साहब की वाइफ ने कहा कि तुम लोग जाके मिलो। मैंने कहा इनकी आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो जाएंगी। फिर मैं खामोश ही हो गई। जी मैं बदतमीजी करने वाला हूँ ही नहीं। मैंने जरूर ये कहा है कि देखें बार बार आप प्लीज मत इसको इंसिस्ट करें। आप मुझे आप करने दें जिस तरह से मैं तो मुनासिब। इसी बात को उन्होंने कहा जी बदतमीजी करी आप। मैंने क्या बदतमीजी करनी थी? नहीं जी अब मैं आपको बताती हूँ। उन्होंने ये नहीं कहा कि वो इस पिटीशन के लिए गई हैं। वो कहती है ये तो है ही झूठ। हम तो गए थे उनसे वैसे मिलने के लिए। हाँ आगे उनका रवैया, उन्होंने खान को कहती है तुम्हारे बारे में 9 मई के हवाले से, साइफर के हवाले में इतना। आम खबर से आपको इस वक्त आगाह कर रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग। लतीफ खोसा और बुशरा बीवी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। अहम खबर से आपको इस वक्त आगाह कर रहे हैं। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग है। चेयरमैन पीटीआई की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग है और लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। अपडेट कर रहे हैं आपको इस हवाले से। चेयरमैन पीटीआई की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। चेयरमैन की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग का सिलसिला जारी है। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। अपडेट कर रहे हैं आपको। इमरान खान की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग। चेयरमैन पीटीआई की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग। लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। अपडेट कर रहे हैं आपको आम खबर से। चेयरमैन पीटीआई की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग का ये मामला है और लतीफ खोसा और बुशरा बीबी के दरमियान ऑडियो कॉल लीक हो गई है। अहम खबर से आपको इस वक्त आगाह कर रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई की बीवी और बहनों में इक्तदार की जंग है। इस तमाम तर ऑडियो कॉल में क्या गुफ्तगू हुई है, एक बार फिर आपको सुनवाते हैं। बल्कि वहाँ तो हमारा मसला पड़ गया क्योंकि कोई उनकी बहनें भी साथ थीं, तो हमारी बल्कि अच्छी खासी वहाँ पे मसला पड़ गया था। अच्छा। तो वो जी वहाँ काफी सारा इशू खड़ा हो गया था। मैं हैरान रह गई थी। फिर मैंने ज्यादा मुनासिब समझा ही नहीं कि मैं उन लोगों से ज्यादा बहनों से बात करूं। बस मैंने खान साहब को कह दिया कि जी मेरे तो सारे केसेस वही करेंगे और आपके जितने अब होंगे जो मैं नहीं समझूंगी कि अब ये लेट हो रहा है तो वो मैं उन्हीं को दूंगी। चले वो कहती हैं कि मेरे साथ इसने बदतमीजी की है। मैंने वो असल में हुआ उन्होंने कहा कि जी उसने हमारे से इतनी बदतमीजी की है कि हम सोच नहीं सकते थे कि किसी की हिम्मत हो इतनी। तो मैंने उनको आगे से ये कहा, मैंने कहा इनको क्या जरूरत थी कि ये तीनों उठ के उनके ऑफिस चली जाएं। मैंने कहा ये कौन होती है पूछने वाली। कहती नहीं हम पूछने गए थे कि आपने ये वाली जहर वाली लाइन क्यों लिखी है। वो जिस तरीके से बोल रही थी, मैंने कहा आप इस तरीके से मत बोलें। तो वो जी काफी बोली, बहुत ज्यादा बोली। तो मैंने खान साहब को कहा जी नहीं बस मेरे वकील वही हैं।
تو میں پھر اٹھ کے آ گئی. باہر گئے، وہ پتہ نہیں ان کو کیا پرابلم ہے. وہ کہتی ہم نے جانا نہیں تھا، ہمیں ان کی کھوسا صاحب کی وائف نے کہا کہ تم لوگ جا کے ملو. میں نے کہا ان کی آپس میں لڑائیاں شروع ہو جائیں گی. پھر میں خاموش ہی ہو گئی. جی میں بدتمیزی کرنے والا ہوں ہی نہیں. میں نے ضرور یہ کہا ہے کہ دیکھیں بار بار آپ پلیز مت اس کو انسسٹ کریں. مجھے آپ کرنے دیں جس طرح سے میں تو مناسب. انہوں نے اسی یہ نہیں بات کو کہا. انہوں نے کہا جی بدتمیزی کری آپ. میں نے کیا بدتمیزی کرنی تھی؟ نہیں جی. اور ابھی ہمارے ساتھ استحکام پاکستان پارٹی کے سینئر رہنما فیاض الحسن چوہان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے اس تمام تر کال پر گفتگو کریں گے. سر کیا کامنٹ کریں گے؟ لطیف خوسا اور بشرا بی بی کے درمیان آڈیو کال لیک ہو گئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ بنیادی طور پہ اختلاف کا لاوا ہے، نفرت کا لاوا ہے، ڈس ایگریمنٹ کا لاوا ہے، ڈس لائکمنٹ کا لاوا ہے جو ابل کے سامنے آ رہا ہے. ابھی یہ جو بریسٹر گوہر کو انہوں نے نامزد کیا، بریسٹر گوہر کو تو جمعہ 4 دن نہیں ہوئے ابھی پارٹی کے اندر. وہ بھی جب پارٹی ساری اجڑ گئی، پیچھے کوئی نہیں تھا، تو چودھری اعتزاز احسن صاحب نے کہ جو بنیادی طور پہ پیپلز پارٹی کے کیمپ کے آدمی ہیں، اور بریسٹر گوہر بھی جناب وہ انہی کے جناب نمبر 2 ہے ان کے. آپ دیکھ لیں ابھی ویب سائٹ پہ چلے جائیں چودھری اعتزاز احسن صاحب کے چیمبر کی، وہ ان کے رائٹ ہینڈ اور نمبر 2 ہے. بنیادی طور پہ تو یہ پیپلز پارٹی کے ہیں. جب آپ ان کو نامزد کریں گے تو پھر یہ لاوا علیمہ باجی کی طرف سے بھی، بشرا بی بی کی طرف سے بھی، اور ابھی تو چودھری پرویز لائی صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کے جو ایفیلیٹڈ لوگ ہیں، اور وہ خود بھی، ان کو بھی بڑا دکھ ہوا ہوگا کہ یار ہم جیلیں کاٹ رہے ہیں 6 مہینے سے اور ہم کوئی سزا یافتہ نہیں ہے، ہم پارٹی کی چیئرمینی کر سکتے تھے. اور کوئی ضروری نہیں ہوتا کہ آپ جیل کے اندر ہیں تو پارٹی کی چیئرمینی نہیں کر سکتے. ہاں سزا یافتہ اگر آپ ہو تو آپ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہیں. تو جو جناب چودھری پرویز لائی صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی، جو شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی، علی محمد خان صاحب کے ساتھ، اسد کیسر صاحب کے ساتھ، اسی طرح بشرا بی بی اور علیمہ خان صاحبہ بھی یہ سمجھ رہی تھی کہ جناب ہمارا رائٹ ہے، ہم قربانیاں دے رہے ہیں اور ہم اس پارٹی کے لیے خون پسینہ ایک کر رہے ہیں، لیکن بیچ میں سے وہ پیپلز پارٹی کا بندہ، ایک بڑی لمبی سازش ہوئی ہے، اس کے تحت جناب انہیں بنا دیا گیا ہے. اور اب اس کا خمیازہ آپ دیکھیں گے. یہ اس طرح کی اور بھی آپ کو آڈیو ویڈیو اور اختلافات آپ کے سامنے آئیں گے اگلے 10-15-20 دن کے اندر. Dear customer, the number. اچھا سر یہ بتائیے گا اب جو یہ آڈیو لیک ہو گئی ہے اور اس میں اس میں لطیف خوسا کی پرفارمنس اور ان کا اسٹانس کیا کس طریقے سے دیکھتے ہیں آپ؟ غالباً ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. ناظرین کو ہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کی بیوی اور بہنوں میں اقتدار کی جنگ ہے. لطیف خوسا اور بشرا بی بی کے درمیان آڈیو کال لیک ہو گئی ہے. اپڈیٹ کریں آپ کو اس وقت اہم خبر سے. چیئرمین پی ٹی آئی کی بیوی اور بہنوں میں اقتدار کی جنگ کا یہ سلسلہ ہے. لطیف خوسا اور بشرا بی بی کے درمیان آڈیو لیک ہو گئی ہے. ہم خبر سے آپ کو اس وقت آگاہ کر رہے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کی بیوی اور بہنوں میں اقتدار کی جنگ، لطیف خوسا اور بشرا بی بی کے درمیان آڈیو لیک ہو گئی ہے. اہم خبر سے آپ کو اس وقت آگاہ کر رہے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کی بیوی اور بہنوں میں اقتدار کی جنگ کا یہ سلسلہ ہے. لطیف خوسا اور بشرا بی بی کے درمیان آڈیو کال لیک ہو گئی. اس وقت آگاہ کر رہے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کی بیوی اور بہنوں میں اقتدار کی جنگ کا یہ معاملہ ہے. لطیف خوسا اور بشرا بی بی کے درمیان آڈیو کال لیک ہو گئی ہے. آگاہ کر رہے ہیں آپ کو اس حوالے سے. چیئرمین پی ٹی آئی کی بیوی اور بہنوں میں اقتدار کی جنگ ہے. لطیف خوسا اور بشرا بی بی کے درمیان آڈیو کال لیک ہو گئی ہے. ایک بار آپ کو پھر سنواتے ہیں کہ کیا گفتگو ہوئی ہے لطیف خوسا اور بشرا بی بی کے درمیان. بلکہ وہاں تو ہمارا مسئلہ پڑ گیا کیونکہ کوئی ان کی بہنیں بھی ساتھ تھیں، تو ہماری بلکہ اچھی خاصی وہاں پہ مسئلہ پڑ گیا تھا. اچھا. تو وہ جی وہاں کافی سارا ایشو کھڑا ہو گیا تھا. میں حیران رہ گئی تھی. پھر میں نے زیادہ مناسب سمجھا ہی نہیں کہ میں ان لوگوں سے زیادہ بہنوں سے بات کروں. بس میں نے خان صاحب کو کہہ دیا کہ جی میرے تو سارے کیسز وہی کریں گے اور آپ کے جتنے اب ہوں گے جو میں نہیں سمجھوں گی کہ اب یہ لیٹ ہو رہا ہے تو وہ میں انہیں کو دوں گی. چلیں وہ کہتی ہیں کہ میرے ساتھ اس نے بدتمیزی کی ہے. میں نے وہ اصل میں ہوا یوں، انہوں نے کہا کہ جی اس نے ہمارے سے اتنی بدتمیزی کی ہے کہ ہم سوچ نہیں سکتے تھے کہ کسی کی ہمت ہو اتنی. تو میں نے ان کو آگے سے یہ کہا، میں نے کہا ان کو کیا ضرورت تھی کہ یہ تینوں اٹھ کے ان کے آفس چلی جائیں. میں نے کہا یہ کون ہوتی ہیں پوچھنے والی؟ کہتی نہیں ہم پوچھنے گئے تھے کہ آپ نے یہ والی زہر والی لائن کیوں لکھی ہے. وہ جس طریقے سے بول رہی تھی میں نے کہا آپ اس طریقے سے مت بولیں. تو وہ جی کافی بولی، بہت زیادہ بولی. تو میں نے خان صاحب کو کہا جی نہیں بس میرے وکیل وہی ہیں. تو میں پھر اٹھ کے آ گئی. وہ پتہ نہیں ان کو کیا پرابلم ہے. وہ کہتی ہم نے جانا نہیں تھا، ہمیں ان کی کھوسا صاحب کی وائف نے کہا کہ تم لوگ جا کے ملو.
मैंने कहा इनकी आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो जाएंगी, फिर मैं खामोश ही हो गई जी। मैं बदतमीजी करने वाला हूँ ही नहीं। मैंने जरूर ये कहा है कि देखें, बार बार आप प्लीज मत इसको इंसिस्ट करें, आप मुझे आप करने दें जिस तरह से मैं तो नहीं, मुनासिब। उन्होंने इसी ये बात नहीं को कहा। उन्होंने कहा जी बदतमीजी करी आप। मैंने नहीं जी, क्या नहीं, अब बदतमीजी करनी थी? नहीं जी, अब मैं आपको बताती हूँ। उन्होंने ये नहीं कहा कि वो इस पिटीशन के लिए गई हैं। वो कहती है ये तो है ही झूठ। हम तो गए थे उनसे वैसे मिलने के लिए। हाँ, आगे उनका रवैया, उन्होंने खान को कहती तुम्हारे बारे में 9 मई के हवाले से, साइफर के हवाले में इतना बुरा बोल। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।